अच्छा, तो प्रोस्पेक्टस आखिर है क्या? सोचें कि ये किसी भी कंपनी की तरफ से आवाम को अपने शेयर्स खरीदने की एक सरकारी दावत है। ये समझें कि कंपनी की पूरी कहानी है, कानूनी तौर पर पाबंद। इसमें सब कुछ होता है, अच्छा, बुरा और हाँ, सारे खतरात, ताकि आप आंखें बंद करके सरमायाकारी ना करें। तो पहली और सबसे अहम बात, इसका असल मकसद क्या है? बहुत सीधा सा है। ये आपको एक बाखबर, एक इन्फॉर्म्ड फैसला करने में मदद देता है। कंपनी आपको साफ साफ बताती है कि वो क्या करती है, उसके माली हालात कैसे हैं, और सबसे ज़रूरी कि उसमें पैसा लगाना कितना पुरखतरा हो सकता है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि कोई भी कंपनी इसे जब चाहे जारी नहीं कर सकती। नहीं, इस पर बहुत सख्त कानूनी चेक्स होते हैं। इसे जारी करने से पहले सिक्योरिटीज़ कमीशन से मंजूरी लेनी पड़ती है, और वो मंजूरी भी सिर्फ 60 दिन के लिए होती है। फिर इसे अखबारात में भी शाया करना पड़ता है, ताकि सब कुछ बिल्कुल शफ़ाफ रहे। और यही शफाफियत हमें आखिरी नुक्ते पर लाती है, और वो ये कि कंपनी झूठ नहीं बोल सकती। प्रोस्पेक्टस में दी गई हर एक बात का 100% दुरुस्त होना लाजमी है। सिक्योरिटीज़ एक्ट 2015 के तहत अगर कोई डायरेक्टर गलत बयानी करता है ना, तो उसे ना सिर्फ मुजरमाना कार्रवाई का सामना करना पड़ता है, बल्कि उन तमाम सरमायाकारों को हर्जाना भी देना पड़ता है जिनका नुकसान हुआ हो। तो खुलासा ये है कि प्रोस्पेक्टस सिर्फ एक दावतनामा नहीं है, बल्कि ये सरमायाकारों के तहफ़्फ़ुज़ की एक कानूनी ज़मानत है। प्रोस्पेक्टस जी, प्रोस्पेक्टस। ये आवाम के लिए एक खुली दावत है। सिक्योरिटीज एक्ट 2015 भी यही कहता है अच्छा, कि कोई भी नोटिस, सर्कुलर या इश्तेहार जो आवाम को किसी कंपनी के शेयर्स या सिक्योरिटीज खरीदने की तरफ रागिब करे, वो प्रोस्पेक्टस है। यहाँ किलीदी लफ्ज अवाम है। जी बिल्कुल। अगर कोई कंपनी अपने मालिकों, डायरेक्टर्स या दोस्तों से मतलब निजी तौर पे पैसा इकट्ठा कर रही है, तो उसे इस झंझट में पड़ने की जरूरत नहीं। ओके, ये ज़ाब्ता सिर्फ तब लागू होता है जब आप पूरे मुल्क से पैसा मांग रहे हो। अच्छा, तो ये अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। लेकिन मैंने सुना है कि इसकी भी कुछ किस्में होती हैं। हमारे सामने जो मवाद है इसमें शेल्फ प्रोस्पेक्टस का जिक्र है। ये क्या चीज़ है? ये एक बहुत दिलचस्प तस्वुर है। देखिए, शेल्फ प्रॉस्पेक्ट्स बड़ी और मुस्तहकम कंपनियों के लिए एक सहूलत है। सहूलत? कैसी सहूलत? आमतौर पर जब भी कोई कंपनी शेयर्स जारी करना चाहती है, उसे हर बार एक नया प्रॉस्पेक्टस मंजूर करवाना पड़ता है। ये एक लंबा और महंगा अमल है। जाहिर है। शेल्फ प्रॉस्पेक्ट्स के जरिए एक कंपनी एक ही बार एक जामे दस्तावेज मंजूर करवा लेती है, जो 1 साल तक कारामद रहती है। तो ये शेल्फ प्रोस्पेक्ट्स एक तरह से कंपनी के लिए एक प्री अप्रूव्ड लोन जैसा है। मतलब एक बार बड़ी मंजूरी ले ली और फिर साल भर जब भी जरूरत पड़ी थोड़ा थोड़ा करके मार्केट से फंड्स उठाते रहे, बगैर हर बार नए सिरे से इजाजत लिए। बिल्कुल सही एनालॉजी है। ये बिल्कुल इसी तरह काम करता है। इससे उनका वक्त और पैसा बचता है और वो मार्केट के हालात के मुताबिक तेजी से फैसला कर सकते हैं। अच्छा, बस जब भी वो नई सिक्योरिटीज जारी करते हैं, उन्हें एक छोटा सा इजाफी दस्तावेज, जिसे सप्लीमेंट टू प्रॉस्पेक्टस कहते हैं, जारी करना पड़ता है। और उसमें क्या होता है? इसमें सिर्फ ताज़ा तरीन तब्दीलियां या नई मालूमात दर्ज होती हैं। इससे सरमायाकारों को अपडेटेड मालूमात भी मिल जाती हैं और कंपनी का काम भी आसान हो जाता है। तो अगर ये दस्तावेज इतनी अहम है और इस पर करोड़ों अरबों रुपए की सरमायाकारी मुनहसर है, तो जाहिर है कंपनी जो चाहे वो इसमें नहीं लिख सकती। कोई ना कोई तो उसे चेक करता होगा। यहाँ कमीशन यानी सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन का क्या किरदार है? यहीं से इस दस्तावेज का असल सफर शुरू होता है। कमीशन एक गेटकीपर की तरह है। गेटकीपर? जी, कोई भी प्रॉस्पेक्टस आवाम तक पहुंचने से पहले कमीशन की मेज से गुजरता है। कानून के मुताबिक कंपनी को अपना मुजव्वजा प्रॉस्पेक्टस इशात से कम 21 दिन पहले कमीशन के पास जमा करवाना होता है। 21 दिन पहले? जी, कमीशन उसका मुकम्मल जायजा लेता है। वो ये नहीं देखते कि कंपनी का बिजनेस अच्छा है या बुरा, बल्कि वो ये यकीनी बनाते हैं कि कंपनी ने अपने बारे में तमाम जरूरी मालूमात अच्छी और बुरी सच्चाई के साथ जाहिर की हैं या नहीं। और अगर कमीशन उसे मंजूर कर ले तो क्या वो मंजूरी हमेशा के लिए होती है? नहीं, और ये एक बहुत अहम नुक्ता है। मंजूरी मिलने के बाद वो प्रॉस्पेक्टस सिर्फ 60 दिन के लिए कारामद होता है। सिर्फ 60 दिन? जी, अगर कंपनी इन 60 दिनों के अंदर अपने शेयर्स आवाम को फरोख्त के लिए पेश नहीं करती, तो वो मंजूरी खुद ब खुद खत्म हो जाती है। ये मुद्दत इतनी कम क्यों रखी गई है? 60 दिन तो बहुत कम है। और ये 60 दिन की पाबंदी बहुत अहम है। तसव्वुर करें कि कंपनी ने जनवरी में प्रॉस्पेक्टस मंजूर करवाया, जब मार्केट उरूज पर थी और उनका कारोबार भी बेहतरीन चल रहा था। ठीक। लेकिन अगर वो शेयर्स 6 महीने बाद जुलाई में जारी करें, तो हो सकता है उस दौरान उनका कोई बहुत बड़ा क्लाइंट चला गया हो, या उनके खिलाफ कोई बड़ा मुकदमा दर्ज हो गया हो, ओह, सही। या उनके मुकाबले में कोई नई टेक्नोलॉजी आ गई हो जिससे उनका मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया हो। वो 60 दिन का उसूल सरमायाकारों को कल की खबर की बुनियाद पर आज का फैसला करने से बचाता है। ये यकीनी बनाता है कि मालूमात ताज़ा तरीन हों। चले एक फर्जी मिसाल लेते हैं ताकि ये बात वाज़े हो जाए। फर्ज करें कोई नई बर्गर चेन बहुत मकबूल हो गई है और वो अपने शेयर्स बेचकर पूरे मुल्क में शाखें खोलना चाहती है।
ٹھیک ہے؟ وہ ایک شاندار پراسپیکٹس بناتے ہیں جس میں لکھا ہے کہ ان کے برگر سب سے لذیذ ہیں اور وہ اگلے 2 سال میں منافع دگنا کر دیں گے. سننے میں تو بہت اچھا لگتا ہے. بالکل. لیکن کمیشن کہے گا 1 منٹ رکو. آپ نے یہ تو بتا دیا، لیکن یہ بھی بتاؤ کہ آپ کا بزنس کن خطرات سے دوچار ہے. یہی وہ جگہ ہے جہاں پراسپیکٹس کا سب سے اہم حصہ آتا ہے، جسے رسک فیکٹرز کہتے ہیں. اچھا، رسک فیکٹرز. کمیشن کمپنی سے کہے گا ہمیں یہ بھی بتاؤ کہ اگر گوشت کی قیمتیں دگنی ہو گئیں تو کیا ہوگا، یا اگر آپ کے مقابلے میں کوئی بین الاقوامی برگر برانڈ پاکستان آ گیا. یعنی وہ سارے منفی پہلو بھی. جی، اگر آپ کے کچن میں آگ لگ گئی تو کیا آپ کا انشورنس ہے؟ پراسپیکٹس میں صرف خواب نہیں دکھانے ہوتے، وہ تمام تلخ حقیقتیں بھی بتانی ہوتی ہیں جو ان خوابوں کو توڑ سکتی ہیں. واہ، یعنی کمپنی کو خود اپنے خلاف باتیں بھی لکھنی پڑتی ہیں. یہ تو بہت بڑی ذمہ داری ہے. اچھا، جب یہ منظور ہو جاتا ہے اور اس میں تمام اچھی بری باتیں شامل ہو جاتی ہیں تو یہ عام آدمی تک پہنچتا کیسے ہے؟ کیا اسے کہیں ڈھونڈنا پڑتا ہے؟ نہیں، قانون اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ یہ آسانی سے دستیاب ہو. اسے کم از کم ایک بڑے اردو اور ایک بڑے انگریزی اخبار میں شائع کرنا لازمی ہے. دونوں میں؟ جی، دونوں میں. مقصد یہ ہے کہ ملک کے ہر کونے میں مختلف زبانیں بولنے والے ممکنہ سرمایہ کاروں تک یہ معلومات پہنچ سکیں. ٹھیک. اس کے علاوہ اس کی کاپیاں کمپنی کے ہیڈ آفس، اسٹاک ایکسچینج اور اس ایشو کو سنبھالنے والے تمام بینکرز کے پاس بھی موجود ہونی چاہیے. اور آج کل کے دور میں اسے کمپنی کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنا بھی لازمی ہے. اور اس کی اشاعت کی ٹائمنگ بھی اہم لگتی ہے. ایسا تو نہیں کہ آج اشتہار دیا اور کل پیسے مانگ لیے؟ بالکل نہیں. قانون کہتا ہے کہ یہ اشاعت شیئرز کی سبسکرپشن یعنی خریداری شروع ہونے سے کم از کم 7 دن پہلے ہونی چاہیے، لیکن 30 دن سے زیادہ پہلے بھی نہیں. اچھا، یہ ایک ونڈو ہے. جی، ایک خاص ونڈو ہے. 7 دن اس لیے تاکہ لوگوں کو اسے پڑھنے، سوچنے اور مشورہ کرنے کا وقت ملے، اور 30 دن سے زیادہ پہلے اس لیے کہ معلومات پرانی نہ ہو جائے. پورا نظام اسی توازن پر قائم ہے. جب میں نے کچھ پراسپیکٹس دیکھے ہیں تو ان میں بڑی بڑی آڈٹ فرمز یا قانونی ماہرین کے نام اور بیانات بھی ہوتے ہیں. ان کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ کیا کوئی بھی وکیل یا اکاؤنٹنٹ اپنی رائے دے سکتا ہے؟ نہیں، اس کے لیے بھی بہت سخت اصول ہیں. سب سے پہلا اور بنیادی اصول یہ ہے کہ جس ماہر کا بیان شامل کیا جا رہا ہے وہ مکمل طور پر غیر جانبدار یعنی انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. غیر جانبدار سے کیا مراد ہے یہاں؟ اس کا مطلب ہے کہ اس کا کمپنی بنانے، چلانے یا اس میں کسی بھی قسم کا کوئی ذاتی مالی مفاد نہیں ہونا چاہیے. اگر کمپنی کا اپنا وکیل یا اکاؤنٹنٹ ہی اس کی تعریف کرے گا تو اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوگی. اور یہ ماہر کون ہو سکتا ہے؟ کیا صرف اکاؤنٹنٹ اور وکیل؟ نہیں، قانون نے ماہر کی تعریف بہت وسیع رکھی ہے. اس میں اکاؤنٹنٹ، وکیل، انجینئر، ویلیور یعنی جو اثاثوں کی قیمت کا اندازہ لگاتا ہے، بینکر یا کوئی بھی ایسا شخص شامل ہے جسے اپنے شعبے میں ایک اتھارٹی تسلیم کیا جاتا ہو. کوئی بھی؟ جی، مثال کے طور پر اگر کوئی تیل نکالنے والی کمپنی پراسپیکٹس جاری کر رہی ہے تو وہ کسی ماہر ارضیات یعنی جیولوجسٹ کا بیان شامل کر سکتی ہے جو بتائے کہ ان کے پاس واقعی تیل کے ذخائر موجود ہیں. اور کیا یہ ماہرین صرف زبانی کلامی اجازت دیتے ہیں یا اس کا بھی کوئی باقاعدہ طریقہ کار ہے؟ اس کا بہت ہی باقاعدہ اور سخت طریقہ کار ہے. کسی بھی ماہر کا بیان اس کی تحریری اجازت کے بغیر پراسپیکٹس میں شامل نہیں کیا جا سکتا. لکھ کر دینا ہوتا ہے؟ اسے لکھ کر دینا ہوتا ہے کہ ہاں، میں نے یہ رپورٹ یا بیان تیار کیا ہے اور میں اسے پراسپیکٹس میں شامل کرنے کی اجازت دیتا ہوں. اور بات یہیں ختم نہیں ہوتی. اچھا. پراسپیکٹس میں یہ بھی لکھنا ضروری ہوتا ہے کہ اس ماہر نے پراسپیکٹس کی اشاعت سے پہلے اپنی یہ رضامندی واپس نہیں لی ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ ماہر اپنی ساخت اور اپنا نام اس دستاویز کے ساتھ جوڑ رہا ہے. وہ بعد میں یہ کہہ کر پیچھے نہیں ہٹ سکتا کہ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا یا میری اجازت کے بغیر میرا نام استعمال ہو گیا. بالکل. اس کی ذمہ داری براہ راست بن جاتی ہے. یہ سرمایہ کار کو ایک اضافی تحفظ فراہم کرتا ہے کہ ایک غیر جانبدار اور قابل شخص نے بھی کمپنی کے دعووں کی تصدیق کی ہے. ٹھیک ہے، یہ پورا نظام کاغذ پر تو بہت مضبوط اور جامع لگتا ہے، لیکن اب آتے ہیں سب سے اہم سوال پر. اگر کوئی کمپنی ان تمام اصولوں کو توڑ دے، اگر وہ جان بوجھ کر پراسپیکٹس میں جھوٹ بولے، منافع بڑا چڑھا کر دکھائے یا کوئی بہت بڑا خطرہ جیسے کمپنی پر چلنے والا کوئی بڑا مقدمہ چھپا لے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر معاملہ بہت سنگین ہو جاتا ہے. یہ صرف ایک سول غلطی نہیں ہے، اس پہ سیدھا سیدھا کرمنل کیس بنتا ہے. کرمنل کیس؟ جی، پراسپیکٹس میں جان بوجھ کر کوئی غلط بیان لکھنا یا کوئی اہم حقیقت چھپانا ایک قابل سزا جرم ہے. اس میں قید اور بھاری جرمانے دونوں ہو سکتے ہیں. یعنی ڈائریکٹرز جیل بھی جا سکتے ہیں؟ جی بالکل. لیکن اس سے بھی بڑی بات جو سرمایہ کاروں کو براہ راست متاثر کرتی ہے وہ ہے ہرجانے کی ادائیگی یعنی کمپنسیشن. اچھا، وہ کیسے؟ قانون کہتا ہے کہ جس شخص نے اس پراسپیکٹس پر دستخط کیے ہیں، چاہے وہ کمپنی کا ڈائریکٹر ہو، پروموٹر ہو یا اس ایشو کو جاری کرنے والا کوئی اور شخص، وہ سب ذاتی طور پر ذمہ دار ہوں گے. کس چیز کے لیے؟ ہر اس سرمایہ کار کو نقصان پورا کرنے کے ذمہ دار ہوں گے جس نے ان کی غلط بیانی پر بھروسہ کر کے شیئرز خریدے اور نقصان اٹھایا.
ये जिम्मेदारी इतनी बड़ी इसलिए रखी गई है ताकि इस दस्तावेज पर दस्तखत करने से पहले हर शख्स 100 बार सोचे और हर लफ्ज की तस्दीक करे। ये कोई मामूली कागज का टुकड़ा नहीं है। बिल्कुल, जिस पर आप दस्तखत कर रहे हैं, आप लाखों लोगों के सरमाए की जिम्मेदारी ले रहे हैं। लेकिन क्या अमली तौर पर ऐसा होता है? मेरा मतलब है, ये तो बहुत बड़ी बात है। क्या हमारे यहाँ ऐसी मिसालें हैं जहाँ किसी बड़ी कंपनी के डायरेक्टर्स को वाकई अपनी जेब से सरमायाकारों का नुकसान पूरा करना पड़ा हो? क्योंकि अगर ऐसा ना हो तो ये कानून किताबों में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन असल में इसका कोई डर नहीं होगा? ये एक बहुत अहम और अमली सवाल है। देखें, पाकिस्तान में ऐसे केसेस अदालतों में साबित करना और उन पर अमल दरामद करवाना एक तवील और पेचीदा अमल हो सकता है। तो फिर फायदा? लेकिन हमें ये समझना होगा कि कानून का मकसद सिर्फ सजा देना नहीं होता, बल्कि गलत काम से रोकना भी होता है। ज़ाती जिम्मेदारी का ये उसूल एक बहुत बड़ा डेटरेंट यानी रोकने वाला आंसर है। अच्छा। जब किसी डायरेक्टर को मालूम होता है कि एक गलत दस्तखत उसके ज़ाती घर और बैंक बैलेंस पर भारी पड़ सकता है, तो वो इंतहाई एहतियात बरतता है। यही एहतियात पूरे मालियाती निज़ाम को तबाही से बचाती है। सही। तो भले ही ऐसे केसेस कम हों, लेकिन इस कानून का खौफ ही मार्केट में बहुत से लोगों को सीधा रखने के लिए काफ़ी है। तो आज की गुफ्तगू का निचोड़ ये है कि प्रोस्पेक्टस को सिर्फ एक इश्तिहार समझकर नजरअंदाज ना करें। ये सरमालाकार का सबसे बड़ा हिफाजती टूल है। इसे कंपनी का बायोडेटा समझें, जिसमें उसकी खूबियां भी हैं और खामियां भी हैं। बिल्कुल। और जब भी आप कोई प्रॉस्पेक्टस उठाएं, तो सबसे पहले उसके रिस्क फैक्टर्स वाले हिस्से पे जाएं। वहीं कंपनी की असल कहानी छुपी होती है। मंजूरी का सख्त निज़ाम, 60 दिन की मियाद, माहिरीन की जिम्मेदारी और गलत बयानी पर ज़ाती हर्जाने का खौफ, ये सब मिलकर एक ऐसा माहौल बनाते हैं जहां कंपनियां सच बोलने पर मजबूर हों।